ঝুমো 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 ঝুমो ঝुमो सरकार की आमद मरहबा, सरदार की आमद मरहबा, मुख्तार की आमद मरहबा, दिलदार की आमद मरहबा, उस नूर की आमद मरहबा, पुर नूर की आमद मरहबा, यासीन की आमद मरहबा, ताहा की आमद मरहबा, आका की आमद मरहबा। कुरान में अल्लाह ने फरमाया वमा कान अल्लाहु लियुअज़्ज़िबहुम व अंत फीहिम, फरमाया महबूब तुम्हारे रब की ये शान ही नहीं है कि आप इनमें मौजूद हों और आपका रब इनको अज़ाब दे दे। फरमाया ये अल्लाह की रहमत है आपकी बरकत से। और आपने पढ़ा है पिछली उम्मतों के किस्सों को, खुसूसन बनी इसराइल की कुछ कौमों का जिक्र पढ़ा होगा कि जब वो रात की तन्हाई में गुनाह करते थे, रात के अंधेरे में छुप कर गुनाह करते, जब सुबह अपने घर से बाहर निकलते या तो रात को किया हुआ गुनाह उनकी पेशानी पर लिख दिया जाता या उनके घर की चौखट पर लिख दिया जाता, उनके दरवाजे पर लिख दिया जाता इसने रात को अंधेरे में बैठकर तन्हाई में ये गुनाह किया था। अब मुझे बताएं इससे ज़्यादा ज़िल्लत और रुसवाई कोई हो सकती है? इससे ज़्यादा ज़िल्लत और रुसवाई कोई हो सकती है कि रात को तन्हाई में गुनाह किया हो और इंसान के माथे पर लिख दिया जाए, इंसान जहाँ भी जाए लोगों को पता चलता जाए इसने रात को ये काम किया? इससे ज़्यादा भी ज़लील और रुसवा हो सकता है बंदा। लेकिन कुर्बान जाएं आमिना के लाल पर, अरब व अजम के ताजदार पर, रहमत मुस्तफ़ा पर हुजूर तशरीफ़ लाए। फरमाया महबूब जो पहले हो चुका सो हो चुका, अब ये जैसे भी हैं जो भी करते हैं महबूब इनका हिसाब व किताब बरोज़े क़यामत करेंगे, दुनिया में आपका सदका ज़िंदगी मौज के साथ गुजारे। फरमाया इनके ऐबों पर पर्दा डालना भी हुजूर की वजह से है, आमिना के लाल की रहमत का सदका कि हम जैसे गुनाहगारों को आज अल्लाह ताला ने ऐबों को छुपा कर इज्जतों से नवाजा हुआ है। फरमाया दुहा से मुराद हुजूर का नूर इल्म है जिससे कायनात की कोई शय पोशीदा नहीं, और लैल से मुराद हुजूर का दामन उफ़्व करम है जिसमें हम जैसे गुनाहगारों को छुपाया जाएगा। और ये दुनिया में हुजूर की रहमत से गुनाह छुपे हुए हैं और क़यामत का तो फिर मंजर ही अलग होगा। क़यामत की तो बात ही और है, हर नज़र कांप उठेगी महशर के दिन, खौफ से हर कलेजा दहल जाएगा, ओढ़ कर काली कमली वो आ जाएंगे, सारे महशर का नक्शा बदल जाएगा। हुजूर जब तशरीफ़ लाएंगे ना और हुजूर की रहमत वाली चादर गुनाहगारों के ऊपर आएगी तो इंशाअल्लाह अल्लाह की रहमत उस वक़्त भी गुलामों का मुक़द्दर रहेगी। आखिरी बात करें और गुफ्तगू को इख्तिताम दें। फरमाया दुहा से मुराद हुजूर के वो ज़ाहरी कमालात हैं जिसको सारे जानते हैं, जिसको किताबों में लिखा है, जिसको पढ़ा गया, सुनाया गया, सुना गया। उंगली उठी चांद के टुकड़े कर दिए, इशारा हुआ दरख्तों ने कलमा पढ़ा, हुजूर चलते गए पत्थर सलाम बेचते गए, ओ सुकियां खजूरा उगा जानदा है, ओ ते पत्थरां में पढ़ा जानदा है, कतरे को समंदर जर्रे को सितारा करते हैं, कौनैन को खम आ जाता है जब जुल्फ सवारा करते हैं। तो फरमाया दुहा से मुराद ये चमकते हुए हुजूर के मोजज़ात हैं, हुजूर के ये ज़ाहरी कमालात हैं जिसको सारे जानते हैं, और लैल से मुराद हुजूर के वो बातनी कमालात हैं जिसको हुजूर के रब के सिवा कोई जानता ही नहीं। अल्लाह के महबूब के वो कमालात जिसको अल्लाह के सिवा कोई और। हुजूर अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाज़िर थे जनाब सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला। फरमाया अबू बकर सफ़र व हदर में साथ रहते हो, गारों में भी रहे हो, सफ़र भी साथ किए हैं, तन्हाइयाँ भी गुजारी हैं, राज़ो न्याज के साथी हो। फरमाया लेकिन सुन लो लम यारिफनी गैरु रब्बी, मेरी हकीकत को मेरे रब के सिवा कोई जानता ही नहीं है, मेरी हकीकत को मेरे अल्लाह के सिवा कोई जानता ही नहीं। इमाम रिफ़ाई का वाक़या तो आपने सुना है, इमाम रिफ़ाई का वाक़या कि फरमाते हैं कि एक दिन मैं बैठा हुआ था, मेरा दिल किया कि मैं रूहानी तौर पर सफ़र करूं, जिस्मानी नहीं रूहानी तौर पर सफ़र करूं। और ये रूहानी तौर पर सफ़र इतना मुश्किल नहीं है, आप सब भी कर सकते हैं, बड़ा आसान है। हुजूर फरमाते हैं कि जो बंदा रात को सोने से पहले वज़ू करे, बावज़ू सोए, फरमाया जब वो सोता है ना अल्लाह के फरिश्ते आते हैं उसके पास, उसकी रूह को निकालते हैं, जिस्म उस कमरे में रहता है
اللہ کے فرشتے اس کی روح کو لے کر آسمانوں اور زمین کی سیر کرواتے ہیں۔ اور دوسری حدیث پاک فرمایا جو شخص با وضو سوئے، وضو کر کے سوئے، اللہ کے فرشتوں کی ڈیوٹی ہے، اللہ کے فرشتے اس کی روح کو نکالتے ہیں اور اس کی روح کو اللہ کے گھر کعبۃ اللہ کا طواف کرواتے ہیں۔ تو روحانی طور پر سفر کرنا اتنا مشکل تو نہیں ہے یہ والا سفر، لیکن جو سفر اولیاء نے کیا وہ بڑا مشکل ہے، وہ ایسے نہیں حاصل ہوتا۔ امام رفاعی نے سفر کیا روحانی طور پر، فرماتے ہیں میں سفر کرنے لگا، بیٹھا ہوا تھا، دل میں خیال آیا کہ چلیں آج سفر کرتے ہیں۔ سفر کرنے کا ارادہ ہوا، پھر میں نے سوچا دائیں بائیں جو جانا ہے کیوں نہ اوپر کو چلتے ہیں، دائیں بائیں بھی تو جانا ہی ہے نا، سفر بھی کرنا ہے، جانا ہی ہے، چلو اوپر کو چلتے ہیں، کچھ اور تو کرنا ہی ہے، اس کو رہنے دیتے ہیں، ذکر مصطفیٰ کر لیتے ہیں، کچھ نہ کچھ تو کرنا ہی ہے نا، دنیا میں آئے ہیں کچھ تو کر کے جانا ہے، تو باقی رہنے دیتے ہیں، غلامی مصطفیٰ اپنا لیتے ہیں، کچھ تو کرنا ہی ہے نا آخر دنیا سے جاتے ہوئے۔ تو امام رفاعی فرماتے ہیں کہ میں نے سفر کیا، اوپر کو شروع کر دیا، اب میں سفر کرتا گیا، ایک آسمان، دوسرا آسمان، تیسرا، چوتھا، ساتوں آسمان پار کر گیا، آگے اللہ کا عرش آیا، فرماتے ہیں کہ میں عرش بھی پار کر گیا، روحانی طور پر سفر کیا، 1 2 3 4، فرماتے ہیں کتنے سینکڑوں عرش پار کر گیا۔ جب میں اتنا سفر کر کے اوپر گیا نا تو آگے سے آواز آئی، رفاعی کدھر آ رہے ہو، رفاعی کدھر آ رہے ہو؟ عرض کی مالک معراج کی رات جس عرش کے سینے پر مصطفیٰ نے قدم رکھے تھے، آج اس عرش کو دیکھنے کے لیے آیا ہوں، آج اس عرش کی زیارت کے لیے، نہ سفر بشرط مال ہے، نہ طلب کا قید سوال ہے، فقط ایک سیری ذوق کو میں بھٹک رہا ہوں، کہاں کہاں میرے دل کی یہ خلوتیں کئی بار سج کے اجڑ گئی، مجھے بارہا یہ گماں ہوا کہ تم آ رہے ہو کشاں کشاں، کبھی اس کے در کبھی اس کے در، کبھی در بدر، غم عاشقی تیرا شکریہ میں کہاں کہاں سے گزر گیا۔ کہتے ہیں میں نے کہا یا اللہ معراج کی رات جس عرش کے سینے پر محبوب کے قدم آئے تھے، آج اس عرش کو دیکھنے نکلا ہوں۔ فرمایا رفاعی واپس پلٹ جاؤ، ارجی واپس پلٹ جاؤ، معراج کی رات جس عرش کے سینے پر مصطفیٰ کے قدم آئے تھے، تم ایک دن ایک رات تو کیا ہزاروں دن بھی سفر کرتے رہو اس عرش تک پہنچ ہی نہیں سکتے۔ ارے کوئی حد ہے ان کے عروج کی؟ بلغ العلا بھی کمال۔ خرد سے کہہ دو، بات ختم کر دیں، سیدی اعلیٰ حضرت نے بھی ختم کر دی، ہم بھی ختم کر دیں، خرد سے کہہ دو کہ سر جھکا لیں۔ خرد سمجھتے ہیں عقل، خرد کہتے ہیں عقل کو، سوچ سمجھ شعور علم تحقیق ریسرچ سب کچھ۔ سیدی اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں خرد سے کہہ دو کہ سر جھکا لے، گماں سے گزرے گزرنے والے، یہاں خود پڑے ہیں جہت کو لالے، کسے بتائے کدھر گئے تھے، سراغ عین و متا کہاں تھا، نشان کیف و الہ کہاں تھا، نہ کوئی ساتھی نہ کوئی راہی، نہ سنگ منزل نہ مرحلے تھے، کمان امکان کے جھوٹے نقطوں تم اول آخر کے پھیر میں ہو، محیط کی چال سے تو پوچھو کدھر سے آئے کدھر گئے تھے، کوئی حد ہے ان کے عروج کی؟ بلغ العلا بھی کمالہ۔ تو فرمایا دہا سے مراد حضور کے وہ ظاہری کمالات ہیں جس کو سارے جانتے ہیں، اور لیل سے مراد حضور کے وہ باطنی پوشیدہ کمالات ہیں جن کو محبوب کے خدا کے سوا کوئی جانتا ہی نہیں۔ عظمت خدا کیا ہے محمد مصطفیٰ جانے، اور مقام مصطفیٰ کیا ہے محمد کا خدا جانے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔